बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़्रांसीसी ज़बान के तारुफ़ पर मबनी वीडियोज़ का सिलसिला हमने शुरू कर रखा है और आज इस सिलसिले की तीसरी वीडियो है। और इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि फ़्रांसीसी ज़बान में कुछ ऐसी अलामात इस्तेमाल होती हैं जो कि अंग्रेज़ी में हमें दिखाई नहीं देती, और ये अलामात ज़्यादातर वॉवल्स के ऊपर आती हैं। और इसके अलावा एक लेटर है सी जिसके नीचे एक अलामत आती है। तो इन अलामात को फ्रांसीसी में क्या कहते हैं, आज ही हम इस वीडियो में देखेंगे। तो ये जो आपको स्क्रीन पे सबसे पहली अलामत दिखाई दे रही है, इसका नाम है एक्यूट एक्सेंट। इंग्लिश में हम कहेंगे एक्यूट एक्सेंट, जबकि फ्रांसीसी में इसका नाम है आक्सों तेग्यू। आक्सों तेग्यू। और ये हमेशा ई के ऊपर आता है। जो इंग्लिश में लेटर है ई, ये उसके ऊपर आता है। और आप इसकी जो डायरेक्शन है इसको गौर से देखिए, क्योंकि डायरेक्शन बदलने से आवाज़ के का तलफ़ुज़, उसकी अदायगी बदल जाती है। तो ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे ई के ऊपर, इसको हम ई के साथ जब पढ़ेंगे तो हम कहेंगे ए एक्सों तेग्यू। हमने अल्फ़ाबेट में सीखा है कि ई जो लेटर है उसको हम ए प्रोनाउंस करते हैं। तो ये जब ई के ऊपर ये एक्सेंट आएगा तो हम इन दोनों को मिला के जो साउंड हमें मिलेगी वो है ए की आवाज़। तो आपने अक्सर पाकिस्तान में भी और इससे बाहर भी एक लफ्ज़ है कैफ़े, ये लिखा हुआ देखा होगा। तो इसमें आपने ये देखा कि जो आखिरी ई है उसके ऊपर ये अलामत इस्तेमाल हुई है, काफ़े के ऊपर। तो फ्रांसीसी में चूंकि हम ए की आवाज़ को आ प्रोनाउंस करते हैं, इसलिए हम इंग्लिश की तरह इसको कैफ़े नहीं बल्कि काफ़े प्रोनाउंस करते हैं। तो काफ़े का जो लफ्ज़ है ये दो चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है। एक जो कॉफ़ी खुद होती है जिसे हम पीते हैं, और दूसरा कैफेटेरिया। दोनों के लिए हम काफ़े लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। इसी सिलसिले की जो दूसरी मिसाल है इसी एक्सेंट की, वो है बेबे। बेबे आप देखें स्क्रीन पे आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये जो बेबे लफ्ज़ लिखा हुआ है इसका मतलब है इंग्लिश में बेबी, यानी छोटा बच्चा। तो इसमें भी आप देखें कि दो जगह पे ये अलामत इस्तेमाल हुई है, यानी एक्यूट एक्सेंट ई के ऊपर आया हुआ है, तो ये ए की आवाज़ दे रहा है। तो ये पहला एक्सेंट है जिसको हम कहते हैं एक्यूट एक्सेंट इंग्लिश में, और फ्रेंच में इसका नाम है आक्सों तेग्यू। अब हम आते हैं दूसरे एक्सेंट की तरफ। तो ये जो सामने आपको स्क्रीन पे एक्सेंट दिखाई दे रहा है, आप देख रहे हैं कि ये तीन वॉवल्स के ऊपर आया है, ई के ऊपर, ए के ऊपर और यू के ऊपर। तो ये इन तीनों में से सिर्फ ई की आवाज़ को बदलेगा, बाकी ए और यू की आवाज़ को बदलेगा नहीं, बल्कि वो ऐसी ही आवाज़ जो उनकी है वो आएगी। तो हम ये देखते हैं कि ये क्यों ऐसा है। ई के ऊपर आपने देखा था कि एक्यूट एक्सेंट आता है तो ए आवाज़ आती है, लेकिन जब ई के ऊपर ये ग्रेव एक्सेंट आता है जिसको फ्रांसीसी में आक्सों गहाव कहते हैं, तो इसकी आवाज़ ई के साथ मिल के दोनों की ये ए की आवाज़ आती है। तो इसको हम इंग्लिश में एक आवाज़ शीप साउंड कहते हैं। भेड़ की आवाज़ जैसे होती है भै, तो उसमें हमें थोड़ा सा मुंह और खोलना पड़ता है। तो ये आवाज़ जिसको मैंने शीप साउंड कहा, ये असल में ई के ऊपर जब हम ग्रेव एक्सेंट लिखेंगे तो ये आवाज़ आएगी। इसकी जो मिसालें हैं वो आपके सामने स्क्रीन पे लिखी हुई हैं कि फ्रांसीसी के अल्फाज जैसा कि पैख एक लफ्ज़ है, पैख का मतलब है फादर, वालिद। और इसी तरह दूसरा लफ्ज़ आप देख रहे हैं मैख, मैख का मतलब है मदर, वालदा। फिर आप देख रहे हैं एक और लफ्ज़ लिखा हुआ है फ़गैख। तो इन सब में फ़गैख का मतलब है भाई। तो इन सब में जो आप एक्सेंट देख रहे हैं वो फ्रेंच में इसका नाम है आक्सो गहाव, और इंग्लिश में इसे कहते हैं ग्रेव एक्सेंट। तो ये दूसरा एक्सेंट है। उसके बाद जो तीसरा एक्सेंट है इसको कहते हैं सरकमफ्लेक्स एक्सेंट, और ये 5 वावल्स के ऊपर आता है। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ए ई आई ओ यू। इन 5 वावल्स पे इसकी आप शेप को अच्छी तरह से पहचान लें। ये जो एक्सेंट है इंग्लिश में इसका नाम है सरकमफ्लेक्स एक्सेंट, जबकि फ्रांसीसी में इसका नाम है आक्सों सिरकमफ्लेक्स। ये जो एक्सेंट है इसके आने की, यानी इसको लिखने की बहुत सारी वजूहात हैं। उनमें से एक वजह मैं आपको बता देता हूँ कि जो ओल्ड फ्रेंच यानी पुरानी फ्रांसीसी थी, उसमें कुछ अल्फाज ऐसे थे जिनके
درمیان ایس کی آواز آتی تھی، اور انگلش میں وہ ایسے الفاظ آج بھی موجود ہیں جن میں وہ ایس موجود ہے، مگر جو ماڈرن فرانسیسی ہے یعنی جدید فرانسیسی، اس میں وہ ایس کی آواز غائب ہو چکی ہے۔ جہاں جہاں پرانی فرانسیسی میں ایس لکھا ہوا پایا جاتا تھا اور بولا جاتا تھا، اب چونکہ جو نئی یعنی جدید فرانسیسی زبان میں وہ اس کی ادائیگی یا تلفظ ختم ہو چکا ہے، تو اس کو یاد رکھنے کے لیے اس لکھے ہوئے ایس سے پہلے والا جو واول تھا اس پہ یہ سرکم فلیکس ایکسنٹ آتا ہے۔ تو آپ کے سامنے کچھ مثالیں لکھی ہوئی ہیں، ان مثالوں سے آپ یہ سیکھ سکتے ہیں کہ کہاں کہاں اولڈ فرینچ میں ایس تھا جبکہ ماڈرن فرینچ میں ایس نہیں ہے، تو اس کو یاد رکھنے کے لیے یہ سرکم فلیکس ایکسنٹ یہاں پہ لکھا جا رہا ہے۔ اب ہم آتے ہیں چوتھے ایکسنٹ کی طرف۔ جو چوتھا ایکسنٹ ہے اس کا نام ہے تخیما، اور یہ دو ڈاٹس کی شکل میں ہے، اور اس کی لکھنے کی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو دو واول ہیں وہ اپنی اپنی آواز دیتے ہیں، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ جب اکٹھے لکھے جاتے ہیں تو وہ اپنی جو انفرادی آواز تھی اس کو چھوڑ کر ایک تیسری آواز دیتے ہیں۔ جیسے اے کی آواز اگر آ ہے اور آئی کی آواز ای ہے، تو جو الگ الگ جگہوں پر آتے ہیں تو اپنی آواز دیتے ہیں، لیکن جب اکٹھے لکھے جاتے ہیں تو یہ ایک تیسری آواز اے دیتے ہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ہم چاہتے ہیں کہ یہ واول اپنی اپنی جو اصل آواز تھی وہ دے، تو وہاں پہ ہم دوسرے واول پہ یہ جو علامت ہے دو ڈاٹ والی یہ لکھتے ہیں، اور اس کو ہم کہتے ہیں تخیما۔ اور اس کی مثالیں آپ کے سامنے اسکرین پہ اس وقت نظر آ رہی ہیں کہ ہم ان الفاظ کو جب بولتے ہیں تو پہلا جو لفظ ہے اس کو ہم کہیں گے نائف۔ نائف یعنی اے اپنی آواز دے گا اور آئی اپنی آواز دے گا۔ تو اسی طرح سے یہ چوتھا آپ نے واول کے اوپر جو علامت آتی ہے یہ سیکھ لی۔ یہ بھی جو علامت ہے یہ 5 واولز کے اوپر آتی ہے، اے ای آئی او اور یو۔ اور اب ہم بات کرتے ہیں سب سے آخری جو علامت ہے اس کی، اور یہ میں نے بتایا تھا کہ سی جو لیٹر ہے اس کے نیچے یہ علامت آتی ہے۔ اس وقت آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ سی کے نیچے ایک علامت لکھی گئی ہے، اور یہ جو سی کے نیچے علامت ہے اس کا نام ہے سیڈیلا۔ انگلش میں اس کا نام سیڈیلا ہے، جبکہ فرانسیسی زبان میں اس کا نام سیڈیہ ہے، سیڈیہ۔ اچھا، یہ سی کے نیچے جو علامت ہے یہ کیوں لکھی جاتی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ فرانسیسی زبان میں سی کی دو آوازیں ہیں، کبھی یہ س کی آواز دیتا ہے اور کبھی یہ ک کی آواز دیتا ہے۔ تو کہاں یہ س کی آواز دیتا ہے اور کہاں ک کی آواز دیتا ہے یہ سمجھنا بھی ضروری ہے۔ تو آپ کے سامنے اسکرین پہ لکھا ہوا آ رہا ہے کہ سی کے بعد اگر ای آئی یا وائی آتا ہے تو یہ س کی آواز دیتا ہے، سی کے بعد اگر اے او یا یو آئے تو یہ ک کی آواز دیتا ہے۔ مگر کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سی کے بعد ہمیں لکھا ہوا تو مل رہا ہوتا ہے اے او یا یو، ان 3 واولز میں سے کوئی ایک واول آ رہا ہوتا ہے، لیکن ہمیں وہاں پہ کسی خاص موقع پر ہمیں س کی آواز چاہیے ہوتی ہے، تو پھر ہم سی کے نیچے یہ علامت یعنی سیڈیلا یوز کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے جہاں پہ بھی سی کے نیچے یہ علامت لکھی ہوئی ہو سیڈیلا، وہاں پہ سی کو لازمی طور پر س کی آواز کے ساتھ پڑھا جاتا ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ فرانسیسی زبان میں جو یہ علامات ہیں 5 علامات، یہ کہاں کہاں استعمال ہوتی ہیں؟ 4 علامات آپ نے دیکھا کہ واولز کے ساتھ استعمال ہوتی ہیں، واولز کے اوپر استعمال ہوتی ہیں، جبکہ ایک علامت ہے سیڈیلا جو کہ سی کے نیچے استعمال ہوتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہماری یہ ویڈیو اب ختم ہوتی ہے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔